क्या आप जानते हैं कि इंसानियत के पीछे एक ऐसी तारीक और अनदेखी ताकत कार फरमा है जो आगाज़ तख्लीक से ही इंसान के ख़िलाफ़ बरसरे पेकार है। वो तारीक हस्ती कौन है जो सदियों से इंसान को गुमराह कर रही है? दुनिया का पहला कत्ल किसने और क्यों करवाया? रवायात के मुताबिक बुत परस्ती और आतिश परस्ती के पीछे कौन था और इनका आगाज़ कब और कैसे हुआ? आज की इस वीडियो शैतान का इंतकाम द डेविल्स रिवेंज में हम इन तमाम लर्ज़ाखेज़ हक़ाइक़ को आश्कार करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ राना नाहिद और आप देख रहे हैं रहबरे कामिल। शैतान ख़ुद को सब मखलूक़ात से बरतर समझता था। इस सोच के पीछे वजह ये थी कि अपने बेपनाह इबादत और रियाज़त के बायस जिन होने के बावजूद उसे फ़रिश्तों पर फ़ौक़ियत हासिल थी और वो उनका उस्ताद भी था। वो गुमान करता था कि अल्लाह ताला उसे ही अपना खलीफा बनाएंगे क्योंकि वो ख़ुद को अल्लाह के सबसे करीब तर और लायक समझता था। मगर जब हकीकत आश्कार हुई तो उसका गरूर, बर्तरी का ज़ोम और बरसों की उम्मीदें यक्का-यक टूट गईं। जब अल्लाह ने ज़मीन की तख्लीक का इरादा किया तो फ़रिश्तों के सामने एक हैरान कुन ऐलान किया, मैं ज़मीन में एक खलीफा बनाने वाला हूँ। तो फ़रिश्ते हैरान हुए, कहने लगे, ए रब, क्या तू ऐसे को पैदा करेगा जो ज़मीन में फसाद करेगा? अल्लाह ने फरमाया, मैं वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। फिर अल्लाह ने मिट्टी से आदम को बनाया और अपनी रूह उसमें फूंक दी। अल्लाह ने आदम को वो इल्म अता किया जो किसी मखलूक के पास ना था। आदम को ज़मीन और उस पर बसने वाली हर मखलूक की आगाही दी गई और उनके नाम सिखाए गए। फिर फरमाया, ए फ़रिश्तों, अगर तुम सच्चे हो तो इन चीज़ों के नाम बताओ। फ़रिश्ते आजिज़ हो गए और कहने लगे, ए हमारे रब, हमें सिर्फ वही इल्म है जो तूने हमें सिखाया। बेशक तू ही सब कुछ जानने वाला और दाना है। तब अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने का हुक्म दिया। सजदा इबादत का नहीं बल्कि ताज़ीम का था। अल्लाह ताला इस तरह से आदम की फजीलत और इल्म को ज़ाहिर करना चाहते थे ताकि तमाम मखलूक़ात जान लें कि अल्लाह ने इंसान को किस अजीम मकसद के लिए पैदा किया है। चुनाचे सब ने सजदा किया सवाए एक के, और वो था इबलीस। वो अकड़ गया। ये वो लम्हा था जब इबादत गुजार अज़ाज़ील शैतान मलून बन गया। उसे ज़ोम था कि वो आग से बना है और आग में ताकत है कि वो हर चीज़ को राख करने की सलाहियत रखती है। लेकिन कुरान हमें बताता है कि इसकी उम्मीद के बरक्स अल्लाह ताला ने उसे मलऊन करार देकर अपने दरबार से निकाल दिया। ये सब इतना अचानक था कि शैतान सटपटा गया और नाउज़ बिल्लाह अल्लाह ताला के मुकाबले में उतर आया और फिर अल्लाह ताला को चैलेंज किया कि जिसे अल्लाह ताला ने उस पर फ़ौक़ियत देकर अपना खलीफा बनाया है उसको वो ऐसा घुमाएगा कि ज़मीन पर खलीफा के बजाय वो शैतान का रूप धार लेगा। इसके लिए उसने अल्लाह ताला से क़यामत तक की मोहलत मांगी। ए रब, मुझे क़यामत तक की मोहलत दे, मैं इंसानों को तेरे सीधे रास्ते से हटाऊंगा, उन्हें बहकाऊंगा और तेरा शुक्रगुजार न रहने दूंगा। अल्लाह ताला ने जवाब दिया, तुझे मोहलत दी जाती है, लेकिन याद रख मेरे मुखलिस बंदों पर तेरा कोई जोर नहीं चलेगा। यूँ शैतान ने इंसान को अपना सबसे बड़ा दुश्मन बना लिया और अहद किया कि क़यामत तक हर दौर और हर जगह उसे गुमराह करने की कोशिश करता रहेगा। यही वो इंतकाम है जिसकी आग आज भी जल रही है। फिर उसने इंसानों पर अनदेखे हथियारों से हमला करना शुरू किया। उसने इंसानों पर अनदेखी ज़रबें लगाईं, दिलों में वसवसे डाले, भूलने की आदत पैदा की, झूठी उम्मीदें और वादे दिए, फ़िक्र फाका और मोहताजी का डर डाला, अल्लाह को छोड़कर दूसरों के खौफ में मुब्तला की, बुरे आमाल को खुशनुमा बनाकर दिखाया, सिराते मुस्तकीम में रुकावट डाली, अल्लाह की याद से गाफिल किया, आपस में फूट डलवाई, शकूक व शुबहात पैदा किए, ख्वाहिशात के पीछे दौड़ाया और बुराई का हुक्म दिया। इन ही हथियारों में से एक हथियार हसद और जलन को इस्तेमाल करते हुए इंसान पर पहला वार किया जो सही निशाने पर लगा, जिसे अब तक बनी नौ इंसान भुगत रहे हैं। इसका पहला शिकार बने दो भाई काबील और हाबील। जन्नत से निकाले जाने के बाद शैतान का पहला शिकार हज़रत आदम के बेटे काबील और हाबील बने। यही उसने हसद का हथियार इस्तेमाल किया। ये वो लम्हा था जब इंसानियत की तारीख में पहला खून बहा और यही वो मकाम था जहाँ रवायात के मुताबिक आतिश परस्ती और बुत परस्ती की बुनियाद पड़ी। ये वाक़या इस वक्त पेश आया जब हज़रत आदम और हज़रत हवा ज़मीन पर तशरीफ़ ला चुके थे। अल्लाह के हुक्म से हर हमल में उनके यहाँ जुवां बच्चे पैदा होते, एक लड़का और एक लड़की।
اللہ کا حکم تھا کہ ایک ہی جوڑے کے بیٹے اور بیٹی آپس میں شادی نہیں کر سکتے، اس لیے ایک جوڑے کی لڑکی کی شادی دوسرے جوڑے کے بیٹے سے کی جاتی۔ قابیل کی بہن نہایت حسین تھی۔ اللہ کے حکم کے مطابق اس کا نکاح حابیل سے ہونا تھا۔ یہ بات قابیل کو برداشت نہ ہوئی۔ یہی وہ لمحہ تھا جسے شیطان نے غنیمت جانا۔ اس نے قابیل کے دل میں حسد اور غرور ڈال دیا اور سرگوشی کی، کیوں تمہارے والد حابیل کو ترجیح دیتے ہیں؟ کیوں تمہاری بہن کسی اور کے حصے میں جا رہی ہے؟ تم بڑے ہو، تم وارث ہو، یہ حق تمہارا ہے۔ یوں قابیل کا دل بغض اور کینے سے بھر گیا۔ پھر وقت آیا قربانی کے امتحان کا۔ حضرت آدم نے اختلاف ختم کرنے کے لیے دونوں کو اللہ کی بارگاہ میں قربانی پیش کرنے کا حکم دیا۔ فیصلہ اللہ پر چھوڑ دیا گیا۔ پھر آپ حج کے سفر پر روانہ ہو گئے۔ حابیل نیک دل، والدین کا خدمت گزار اور صالح نوجوان تھا۔ وہ بکریاں پالتا تھا۔ اس نے بہترین بکری اللہ کی راہ میں قربان کی۔ قابیل کھیتی باڑی کرتا تھا۔ اس نے زمین کے بوسیدہ پیداوار قربانی کے لیے پیش کی۔ اللہ تعالیٰ نے حابیل کی قربانی قبول کر لی اور قابیل کی قربانی رد ہو گئی۔ اس وقت قربانی کی قبولیت کی علامت یہ تھی کہ آسمان سے بجلی آتی اور قربانی کو جلا دیتی۔ یہی ہوا اور حابیل کی قربانی قبول ہو گئی۔ یہ منظر قابیل کے غرور اور حسد کو اور بھڑکا گیا۔ اس نے کہا، میں تجھے قتل کر دوں گا۔ حابیل نے نرمی سے جواب دیا، اللہ صرف پرہیزگاروں کی قربانی قبول کرتا ہے۔ اگر تو مجھے قتل کرنے کے لیے ہاتھ بڑھائے گا تو میں تجھے جواب میں کچھ نہیں کہوں گا، کیونکہ میں اپنے رب سے ڈرتا ہوں۔ لیکن قابیل کے دل پر شیطان کا قبضہ ہو چکا تھا۔ دنیا کا پہلا قتل کیسے ہوا؟ قابیل نے حسد کی آگ میں جلتے ہوئے اپنے بھائی کو قتل کر ڈالا۔ ایک پتھر کی چٹان حابیل کے سر پر مار کر اس کا خون بہا دیا۔ اس طرح یہ زمین پر انسان کا پہلا قتل تھا۔ شیطان خوشی سے کہلوا رہا تھا۔ یہ اس کی پہلی بڑی کامیابی تھی۔ قتل کے بعد قابیل لاش کو اٹھائے پھرتا رہا۔ اسے سمجھ نہ آئی کہ اب کیا کرے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ایک کوا بھیجا۔ کوے نے اپنے مردہ ساتھی کو دفن کرنے کے لیے زمین کھودی۔ قابیل نے یہ منظر دیکھا اور شرمندہ ہوا۔ افسوس، میں اس کوے سے بھی کم عقل نکلا۔ پھر اس نے اپنے بھائی کی لاش زمین میں دفنا دی۔ اس کے بعد قابیل کا انجام کیا ہوا؟ یوں قابیل قتل ناحق کا پہلا موجد بنا۔ بعد میں وہ والد کے خوف سے یمن بھاگ گیا، جہاں اس نے روایات کے مطابق پہلے آتش پرستی اور پھر بت پرستی شروع کی۔ قتل و غارت، حسد و فساد، آتش پرستی اور بت پرستی کی بنیاد اسی نے رکھی۔ دنیاوی سزا کے طور پر اس کی پنڈلی ران سے چمٹ گئی اور اس کا چہرہ ہمیشہ سورج کی طرف گھم جاتا۔ آخرت میں بھی اس کے لیے سخت عذاب تیار ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب بھی کوئی انسان ظلم سے قتل کیا جاتا ہے تو حضرت آدم کے بیٹے قابیل کے نامہ اعمال میں بھی اس قتل کا گناہ لکھا جاتا ہے، کیونکہ قتل ناحق کا پہلا موجد وہی ہے۔ یہ کہانی صرف قابیل اور حابیل تک محدود نہیں، شیطان کی جنگ آج بھی جاری ہے۔ اس وقت حسد اور غرور نے ایک بھائی کو اپنے ہی بھائی کا قاتل بنا دیا تھا۔ آج یہی حسد رشتوں، خاندانوں، قوموں اور ملکوں کو توڑ رہا ہے۔ آج لوگ پتھر کے بت نہیں پوجتے، مگر پیسے، شہرت، عہدے اور خواہشات کے غلام ہیں۔ یہ بھی بت پرستی ہی کی ایک شکل ہے۔ قتل و غارت، فتنہ و فساد، معاشرتی بگاڑ، رشتوں کی ٹوٹ پھوٹ، یہ سب شیطان کے انتقام کا حصہ ہیں۔ لیکن یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا ہے، میرے مخلص بندوں پر شیطان کا کوئی زور نہیں ہوگا۔ اگر ہم شکر گزار رہیں، حسد اور غرور سے بچیں اور صراط مستقیم پر قائم رہیں تو شیطان لاکھ جال بچھا لے، ہمیں کبھی مغلوب نہیں کر سکتا۔ سوچئے، آج ہم قابیل بن رہے ہیں یا حابیل؟ فیصلہ ہمارے ہاتھ میں ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر کریں۔ چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔